अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा। ISSB में एक अहम टॉपिक इल्म बेहतर है या तजर्बा, और ये इंतहाई अहमियत का हामिल मौजू है और पाकिस्तान के मरूज़ी हालात और पाकिस्तानी अवाम की समाजी और नफ्सियाती साख्त को मद्देनज़र रखते हुए इसका तज्ज़िया करेंगे और उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तानी अवाम और दीगर ममालिक के अफराद इसको समझेंगे और इससे इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। तो ख़वातीन हज़रात, इल्म या तजर्बा बेहतर है, कौन बेहतर है? इल्म ज़्यादा ज़रूरी है या तजर्बा? हम तालीम हासिल करते हैं तो जो इल्म वाले होते हैं वो ये कहते हैं कि ये बड़ा अच्छा काम है, मगर इसके साथ साथ तजर्बा भी हासिल करना है। और जो लोग तजर्बाकार होते हैं मगर आला तालीम याफ्ता नहीं होते, वो कहते हैं कि भाई तजर्बा ही असल चीज़ है, बाकी सारी तो किताबी बातें हैं, हकीकत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। हकीकत तो तुमको पता ही नहीं कि हकीकत है क्या। तजर्बाकार लोग अमूमन इस तरह बात करते हैं। इंसान को सही अमल सही तरीके से करने के लिए इल्म और तजर्बा दोनों की ज़रूरत होती है। अगर उसका तजर्बा इल्म के ताबे है तो उसका अमल हिकमत के मुवाफ़िक होगा, यानी साजगार होगा, हिकमत के साजगार होगा। और अगर उसका इल्म तजर्बे के ताबे हो जाए तो फिर ये अमल जहालत पर मबनी होगा। आप सोचेंगे कि ये कैसे मुमकिन है। हम इस बात को एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। हर मुल्क में ट्रैफ़िक के कवानीन में रेड लाइट का मतलब है कि इसके ऑन होने पर या जलने पर गाड़ी रोक देना चाहिए। ये एक दायमी और अटल कानून है और पूरी दुनिया में मुसल्लमा और तस्लीम शुदा है। ये इल्म की बात है। अब इसमें तजर्बा हर इंसान का है, जो मुख्तलिफ़ मुल्कों में रहते हैं वो मुख्तलिफ हो सकता है और होता भी है। अमेरिका में रहने वालों के तजर्बे की बुनियाद पर भी यही कहेंगे कि हाँ, वहाँ पर रेड लाइट पर रुकना है। यहाँ इल्म और तजर्बा एक ही हो गया। इसको इस तरह समझें, अमेरिका वालों का ये तजर्बा इस बुनियाद पर है कि अगर रेड लाइट पर गाड़ी नहीं रोकेंगे तो उनको चालान होगा और वो भारी जुर्माने की सूरत में होगा। इसके बरक्स मलेशिया वालों से पूछा जाए तो वहाँ का इल्म भी यही कहेगा कि रेड लाइट पर रुकना है, मगर इस तजर्बे की बुनियाद चालान नहीं बल्कि उस पर है कि ट्रैफ़िक के कवानीन हमारी बेहतरी के लिए हैं, इस पर अमल करने में हमारा ही फ़ायदा है। ये मलेशिया का तजर्बा और इल्म। मगर इस तजर्बे की बुनियाद चालान नहीं बल्कि इस पर है कि ट्रैफ़िक के कवानीन हमारी बेहतरी के लिए हैं, इन पर अमल करने में ही हमारा फ़ायदा है। ये मलेशिया के लोगों का तजर्बा है। इसलिए वहाँ लोग बग़ैर किसी के दबाव और पुलिस वालों के डर के वो ट्रैफ़िक कवानीन पर अमल करते हैं। आइए अब हम इसको अपने वतन अज़ीज़ के हवाले से देखते हैं कि हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में क्या हाल है, और देखते हैं कि यहाँ तजर्बा कहता है, क्या कहता है। जब रेड लाइट अमूमन पाकिस्तान में जल रही हो ट्रैफ़िक कवानीन के हवाले से और कोई इधर उधर ना हो तो बस देखकर निकल लेना चाहिए। क्यों खड़े रहकर अपना वक्त बर्बाद करते हो? ये अमूमी रवैया है। तो अब हम इन तीनों मुल्कों के अमल में मलेशिया वालों का तजर्बा उनके सही इल्म के ताबे नज़र आता है, तो ये अमल हिकमत पर मबनी हुआ। जबकि हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में पाकिस्तानियों के अमल में तजर्बा हावी है,
علم ہے کہ یہ سب سے بہتر ہے کہ ٹریفک کے قوانین پر رکا جائے، لیکن تجربہ ان کا یہ ہے کہ اگر کوئی بھی ارد گرد نہ ہو تو کوشش کریں کہ وہاں سے نکل لیا جائے اور لال ٹریفک اشارے پر مت رکا جائے۔ تو اس کو عمومی طور پہ جہالت ہی کہتے ہیں، اور یہ جہالت ہی ہے۔ اس میں پڑھا لکھا ہونا یا نہ ہونا برابر ہے، کیونکہ تجربے کی بنیاد پر اگر وہ بچ جاتا ہے تو اس کا یہ پریکٹس بن جاتی ہے، اور آئندہ بھی وہ اسی طرح ہی کرتا ہے، جبکہ باہر کے ممالک میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو عزیزان گرامی، جو لوگ اپنے تجربے کو علم کے تابع کر لیتے ہیں وہی حکمت کار کہلانے کے لائق ہیں، اور جو لوگ علم کو تابع بنا دیتے ہیں تجربے کے، تو یہ جہالت ہی کہی جا سکتی ہے، جیسے کہ ہمارے وطن عزیز میں ہمارے ہم وطنوں کا رویہ ہے۔ اسلام سے پہلے کے دور کو جہالت کا دور کیوں کہا جاتا ہے؟ حالانکہ اس دور میں بھی بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ موجود تھے، اور بڑے بڑے توریت، زبور اور انجیل کے عالم بھی موجود تھے، پھر بھی اس کو دور جاہلیت کیوں کہا جاتا ہے؟ اسلام سے پہلے بڑے بڑے علماء اور تعلیم یافتہ لوگ موجود تو تھے، مگر ان کا عمل علم کی بنیاد پر نہیں تھا بلکہ تجربے کی بنیاد پر تھا۔ ان کا علم تابع تھا تجربے کے، اس لیے یہ جہالت کہلاتی تھی۔ آپ نے کعبہ میں بتوں کا ہونا اور اس سے مکہ والوں کو فائدہ ملنا تجربے کے نتیجے میں تھا کہ ان کے آباء و اجداد اس بات پر یقین تھے کہ ساری دنیا کے لوگ ان کے تابع تھے، اور ان کا دبدبہ سب پر تھا کہ یہ لوگ ان کی بات ماننے پر مجبور تھے، یعنی کہ ان کے جو بت تھے ان کی وجہ سے لوگ ان کی طرف مائل تھے۔ اور جو لوگ اس ماحول میں پیدا ہوئے انہوں نے یہی دیکھا کہ بتوں سے ہی ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں، اور یہ سب تجربہ ہی تو تھا۔ لیکن جب اسلام آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں صحیح علم عطا کیا کہ اللہ ایک ہی ہے اور وہی ہمارے سارے کاموں کو بنانے والا ہے، اور یہ بت کچھ بھی نہیں کر سکتے، اسلام نے اس کا علم بھی دیا اور پھر کچھ معجزات کے ذریعے لوگوں کو اس کا تجربہ بھی کرایا، لیکن فوری طور پر بتوں سے چھٹکارا نہیں حاصل کیا، بلکہ ایک تدریجی عمل کے ذریعے سے کسی انقلاب کے بغیر لوگوں کو اس تجربے سے نکالنا تھا، تاکہ بتوں کو فوری طور پر نکالنے پر پوری دنیا میں انتشار یا فساد نہ ہو۔ تو اس پر بتدریج محنت کی گئی، اور مکہ پر سب سے پہلے غلبہ یعنی کہ فتح مکہ کی گئی، اور فتح مکہ کے بعد سب سے جو پہلا کام اللہ کے نبی نے کیا وہ ان بتوں کو خانہ کعبہ سے نکال باہر کیا۔ اس طرح یہ سارا لائے عمل حکمت پر مبنی تھا، کیونکہ یہاں تجربہ علم کے تابع تھا۔ اس کے برعکس جنہوں نے علم آنے کے باوجود بھی نہیں مانا اور اپنے تجربے پر ہی ڈٹے رہے، تو انہوں نے علم کو تجربے کے تابع کیا، اور اسی طرح وہ جاہل کہلائے۔ لوگ اپنے تجربے کو تابع کریں گے صحیح علم کے لیے، وہی صحیح علم والے ہیں اور دنیا میں بہتری لانے والے ہیں، یعنی کہ علم کو تجربے کے تابع کیا جائے تاکہ وہ حکمت کار کہلائیں۔ اس لیے عزیز طلباء اور عزیزان گرامی، علم اور تجربہ بہت اہم ہیں۔ ان دونوں کا اکٹھے ہونا انسان کو صحیح علم صحیح طریقے سے کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر انسان کا تجربہ علم کے تابع تو اس کا علم حکمت کے سازگار ہوگا، اور اگر اس کا علم تجربے کے تابع ہو جائے تو پھر یہ عمل جہالت ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔